अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ अनीला शहजाद विद ग्लोबल इन 5 मिनट्स। क्या पाकिस्तान और इसराइल के दरमियान ट्रेड के रवाबित शुरू हो चुके हैं? ये एक सवालिया निशान है इस वक्त। कुछ खबरें ऐसी आई हैं जैसे कि अमेरिकन जूस कांग्रेस की तरफ से ये 2 दिन पहले एक ट्वीट निकला है जिसमें उन्होंने बड़ी तफसीली नोट दे करके ये बताया कि जो है पाकिस्तान से जो है वो तिजारती सामान जो है इसराइल में पहुंच रहा है। पाकिस्तानी से में उगे हुए जो फल हैं या दीगर अशियाएं वो जो है वो इसराइल पहुंची है और उन्होंने बड़े इसका खुशगवार इस चीज को तरीके से बयान किया है। लेकिन ऑफ कोर्स पाकिस्तानी कौम के अंदर ये एक हिजान अंगेज कैफियत इससे तारी हो गई कि भाई ये क्यों हो रहा है, बिकॉज पाकिस्तान फलस्तीनियों की वजह से, क्योंकि फलस्तीन के ऊपर इन्होंने कब्जा किया हुआ है और तमाम हर किस्म के मजालिम जो है वो इजरायली जो कौम है वो फलस्तीनी कौम के ऊपर दिन रात जो है वो मजालिम के पहाड़ जो है वो तोड़ रही है। तो इसलिए हमारा ये एक असूली और कौमी मौक़िफ़ है कि हम इसराइल के साथ हमारे कोई ताल्लुकात नहीं और ना ही बनाना चाहते हैं। और इसी वजह से जो फॉरेन पॉलिसी ऑफिस है हमारा, उसने फौरी तौर पे इस चीज को इस क्लेम को रबिश कर दिया कि ये जो अमेरिकन जूइश ने ये ट्वीट निकाला है वो बिल्कुल बेबुनियाद है और किसी सच्चाई पर मबनी नहीं है। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की जो है कोई पॉलिसी चेंज नहीं हुआ है और हमारी बिल्कुल इस वक्त ना ही कोई इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात हैं, ना ही उनके साथ कोई हमारे ट्रेड के ताल्लुकात हैं। लेकिन ऑफ कोर्स जो इसने ट्वीट की है और उसमें उसने फिशर्ड बिन खालिद का जिक्र किया जो कि एक पाकिस्तानी निषाद यहूदी है जिसका हमें ज़ाहिर पहले नहीं पता था कि पाकिस्तान में कितने और कौन किस्म के जो है यहूदी यहाँ पर रहते हैं। बहरहाल जो ये फिशल है इसने भी एक ट्वीट निकाली है उसके बाद और उसने अपने आप को कॉन्ग्रेचुलेट करते हुए कहा कि मैंने जो है पाकिस्तान से पहला जो बैच ऑफ डेट्स, ड्राई फ्रूट्स और स्पाइस और वगैरह जो है वो एक पूरा कंटेनर जो है वो मैंने भिजवाया है इसराइल ट्रेड के तौर पे। और ये जो है बड़ी खुशी की बात है और मैंने ये बहुत बड़ा यानी गोया के एक कारनामा अंजाम दिया है। तो और इसी चीज का जो है बिल्कुल वॉइस ऑफ अमेरिका ने भी इसकी जो है इस चीज को रिपोर्ट किया है कि पाकिस्तान और इसराइल के बीच में रेयर ट्रेड जो है वो हो चुकी है, ऑकर हो चुकी है, पेश आ चुकी है। और जाहिर बहुत से लोगों ने इसके ऊपर जो है वो तकलीफ का इजहार किया। आपको याद होगा कि ये पिछले साल मई के महीने में एक और ऐसी बात हुई थी कि हमारे पाकिस्तानी जो है अहमद कुरैशी उन्होंने इसराइल वो गए, एक डेलीगेशन के साथ गए और इस डेलीगेशन में काफी लोग थे और उन्होंने इसराइल के सदर से मुलाकात की थी। उस वक्त भी काफी शोर और हंगामा हुआ था और इन्होंने जो लाइक अहमद कुरैशी ने जो है वो गोया के इस बात की तरदीद नहीं की बल्कि उन्होंने बिल्कुल इकरार किया कि हाँ ये डेलीगेशन गया है और वो इसका हिस्सा है और वो उन लोगों में से हैं जो कि पाकिस्तान की इसराइल के साथ जो है सफारती ताल्लुकात को जो है वो दोबारा बहाल देखना चाहते हैं। और ये जो दौरा हुआ था मई में इसका जो है वो इजरायली सदर ने जो है वो भी यानी कि कंफर्म भी किया था कि हाँ वाकई मेरी इस वक्त ये जो पाकिस्तानी डेलीगेशन जो है उससे मेरी मुलाकात हुई थी। तो दिस इज ऑल व्हाट्स हैपनिंग। और मेरे कहने का ये मतलब है कि ज़ाहिर मैं फलस्तीन और इसराइल के जो उनके मजालिम है उसके ऊपर अक्सर लिखती ही रहती हूँ और बहुत डिटेल से इस पूरे इश्यू को का मैंने स्टडी किया हुआ है। और एज अ नेशन मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान देखें ये जो ट्रेड है और ये जो कमोडिटीज हैं और ये जो
انڈسٹریل ڈیولپمنٹ جس کا جھانسا ہماری حکومتیں ہمیں دیتی ہیں، یہ سب اپنی جگہ ہیں، ان سے ہم انکار نہیں کرتے کہ ٹریڈ کی ہمیں ضرورت ہے، ہمیں میٹیریل جو ڈیولپمنٹ ہے اس کی ہمیں ضرورت ہے، اور ہمارے لیے بہتر ہوگا کہ ہم زیادہ سے زیادہ ملکوں کے ساتھ ٹریڈ کریں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو قوم ہے وہ قوم جو ہے اس میٹیریل بیسس کے اوپر کھڑی نہیں ہوتی، بلکہ اس کے کچھ اصولی موقف ہوتے ہیں، اس کے کچھ بلیفز ہوتے ہیں، اس کا کوئی کلچر ہوتا ہے، اس کی ایک آئیڈینٹی ہوتی ہے ایز اے پیپل. جس طرح ایک انسان کی ایک آئیڈینٹی ہے، جیسے میں ایک بطور انسان جو ہے کسی ایک فلسطینی کے اوپر ظلم ہوتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہوں گی، یا کسی ایک کشمیری کے اوپر ظلم ہوتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہوں گی، تو بس بحیثیت ایک قوم کے، ایک نیشن کے بھی میرا یہ ایک کیریکٹر ہونا بہت میرے لیے ضروری ہے، اور اس پوری قوم کے ہر افراد کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کا مکمل مظاہرہ کریں، کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کریں، کیونکہ یہ ہمارے مسلمان بھائی بہن ہیں، اور ہمارے ملک کے اندر ہی جو ایک بہت بڑی ایک طبقہ بنتا جا رہا ہے جو اپنے آپ کو لبرل کلاس کہتا ہے، وہ کہتا ہے جی کیا پرابلم ہے، کیوں نہیں ہم اسرائیل کے ساتھ دوستی کر لیتے. ان کو میں یہ جواب دینا چاہوں گی کہ آپ اس قوم کی تشخص کو، اس کی آئیڈینٹی کو، اس کے ایک بلیف سسٹم کو چیلنج نہ کریں، اور جو ریالٹیز ہیں جس کے اوپر پاکستان قائم ہے ان ریالٹیز کو چیلنج کرنے کی یا چینج کرنے کی کوشش نہ کریں. اور اس کے ساتھ ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو اکثر یہ لوگ اٹھاتے ہیں کہ جو چائنا میں یوگر مسلمان ہیں جن کے اوپر چائنیز جو ہے وہ مظالم کر رہے ہیں، ان کے اوپر کیوں نہیں آخر ہم آواز اٹھاتے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ چائنا کے اندر جو یوگر پاپولیشن کے اوپر جو مظالم ہے ان کے بارے میں ہماری پاس کوئی اتنی اوتھینٹک انفارمیشن نہیں ہے. آپ کہہ سکتے ہو کہ وہاں پہ میڈیا بلیک آؤٹ ہوگا، چائنا ایک آئرن کرٹن میں اپنے آپ کو رکھتا ہے، لیکن ہمارے پاس جو بھی اس کی خبریں ہیں وہ سوشل میڈیا کے تھرو آتی ہیں، یا پھر بالکل جو BBC اور جو یو ایس کے کچھ خاص نیوز چینلز ہیں وہ اسپیشلی ان کے اوپر رپورٹ کرتے ہیں، جس کے بارے میں صرف وہ خود ہی اوتھینٹیکیٹ کر سکتے ہیں. تو بہرحال اگر یوگر مسلمانوں کے اوپر کچھ بھی مظالم ہو رہے ہیں ہم اس کی بھی پوری مذمت کرتے ہیں. اگر ہماری چائنا کے ساتھ کچھ بھی دوستی ہے یا تعلقات قائم ہوتے ہیں، اور جس طرح سے ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کشمیر کے معاملے میں چائنا ہمارے لیے آواز اٹھائے، اسی طرح ہم بھی یوگر مسلمانوں کے لیے آواز اٹھائیں گے، ہم ان کے اوپر پریشر بھی ڈالیں گے، ان کو مائل بھی کریں گے کہ وہ ان کی آزادی اور ان کی جو سوچ ہے ان کے بلیف سسٹم کو اٹیک نہ کریں. تو but that does not mean in any way کہ یہ جو ایک ایشو اسرائیل کا اور فلسطین کا ہے جس کی ہر روز خبریں جو ہے وہ پورے دنیا کے نیوز پیپر میں ہر وقت آ رہی ہوتی ہیں، اور وہ نئے نئے مظالم اور ڈیلی بیسس پہ جو ان کو قتل کیا جاتے ہیں وہ بھی خبریں ڈیلی ہمارے سامنے آ رہی ہوتی ہیں، تو اس چیز کو ہم اس وجہ سے نظر انداز کرتے ہیں. سو ہم ایز اے قوم جو ہے ہمیں اس کے اوپر بہت اٹل ہونا چاہیے، بہت ہمیں اسٹرانگ ہمارا سٹینس ہونا چاہیے کہ ہم کسی صورت میں بھی اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات نہیں بنائیں گے، نہ ہی اس کے ساتھ کوئی ٹریڈ کریں گے، نہ ہی ان کے لوگ ہمارے پاس آئیں گے، نہ ہی ہمارے لوگ وہاں پہ جائیں گے. اور یہ تب تک نہیں ہوگا جب تک وہ فلسطینیوں کے ساتھ مظالم کرنے سے باز آ جائیں اور ان کے جو ٹیریٹری ہے اس کو ریلیز نہ کر دیں. تھینک یو.